मेरी पहली बीवी मर चुकी थी और मेरी दूसरी बीवी बदमिजाज और कम अकल थी। एक दिन वो किसी बाजारी औरत को अपने घर ले आई और जब उसे पता चला कि ये लड़की भोली भाली है तो बाजारी औरत ने अगले दिन 3 मर्दों को उसके घर भेज दिया। वो तीनों मर्द बेधड़क उसके घर घुस गए और तीनों को अंदर जाते हुए उसके शौहर ने देख लिया। वो उसके पीछे गया और कमरे में देखा वो तीनों मर्द उसकी बीवी के साथ। अरसलान मियाँ हमारे रिश्ते के चचा होते थे। बीवी की वफात के बाद चचा अकेले रहने पर मजबूर हो गए। आस पास के रिश्तेदार उनका ख्याल रखते। वो अल्सर के मरीज थे। बाजार का खाना खाकर बीमार पड़ जाते थे। कभी किसी के घर से रोटी आ जाती, मगर उनको ये भी गवारा ना था कि पड़ोसियों के टुकड़ों पर गुजर हो। मोहल्ले में उनके रिश्तेदार ने कहना शुरू किया कि अरसलान तुम दूसरी शादी कर लो। उनकी कोशिशों से अरसलान की दूसरी शादी हो गई। दूसरी बीवी खूबसूरत और जवान थी, मगर बागी थी। सौतेली माँ बचपन से फैशन से मना करती कि शादी होगी, तो उसने तहिया कर लिया कि अपने अरमान शादी के बाद निकालूंगी। चचा की आमदनी ज्यादा नहीं थी। एक वर्कशॉप पर मुलाजिम थे। मकान अबाई था और हक हलाल की रोजी रोटी पर गुजारा करते थे। तनख्वाह से घर का निजाम मुश्किल से चलता। ऐसी अयाशियों के लिए पैसे कहाँ से आते। शुरू दिनों मियाँ बीवी खुश रहे। अरसलान की बीवी ज्यादातर घर ही में रहती, मोहल्ले के घरों में भी आती जाती नहीं थी। सौतेली माँ ने तो उसको भुला दिया था। जूं जूं वक्त गुजरता गया, राफिया होशियार हो गई। अब वो खुद ही बाजार अकेले आने जाने लगी। जब घर से निकली तो हर झिझक खत्म हो गई। बाजार में फिरते फिराते एक दिन वो एक अजनबी औरत से टकरा गई। औरत खासी फैशनेबल और तेज तरार थी। उसने अनन फनन चचा की दुल्हन को सहेली बना लिया और ये उस खातून को घर ले आई। अब तो ये रोज का मामूल हो गया। राफिया जब तक रेशम से ना मिलती उसे चैन ना आता। दोनों के मिजाज हम ख्याल और हम तबीयत थे। रेशम और राफिया रोज दोपहर के बाद बाजार को निकल जाती। देखने से रेशम एक अमीर औरत लगती थी। उसका लिबास उम्दा और तराश खराश दौलतमंदों की सी थी। मोहल्ले की खवातीन उस औरत के लिबास और जेवरात से मुतासिर नजर आती थी, लेकिन किसी को समझ में ये बात नहीं आती थी कि राफिया का इस अमीर औरत से क्या जोड़ बनता है। जब मुलाकातें ज्यादा होने लगी तो मोहल्ले वाले रेशम की आमदोरफ्त पर नजर रखने लगे कि दोनों की दोस्ती में कौन सा राज पोशीदा है। जब अरसलान घर आते बीवी का मिजाज ना मिलता। वो उखड़ी उखड़ी रहती, बात बेबात उलझती और जरा जरा सी बात पर झगड़ा शुरू कर देती। कभी कहती मुझे अच्छे कपड़े ला कर दो, मेकअप का सामान ला दो। वो पहले पहल तो समझाते रहे कि तनख्वाह कम है, मैं ये सब चीजें लाकर तुमको नहीं दे सकता। इज्जत की चादर से हमने अपनी गुर्बत को ढका हुआ है। जब राफिया ने शोहर को ज्यादा तंग करना शुरू किया तो दोनों के दरमियान नौबत मार कुटाई तक आ गई। चूंकि हमारा घर उनके बिल्कुल ही नजदीक था, तभी अम्मी और भाई झगड़े में मुदाखलत करते, उनके घर समझाने को जाते। राफिया किसी की बात ना समझती, बल्कि शोहर की कम हैसियती का गिला करती और कहती कि मैं भी इंसान हूँ, मेरी भी कुछ ख्वाहिशें हैं। जो शादी की कैद ऐसे ही भुगतनी थी तो मैं माँ बाप के घर ही अच्छी थी। साफ जाहिर था कि राफिया अपने ख्वाबों की तकमील चाहती थी। अरसलान चचा दिन भर की मेहनत के बाद भी परेशान थे। जब घर में कदम रखते बीवी ताना देती कि लोगों की बीवियां ऐश करती हैं तो मैं क्यों वैसे नहीं रह सकती। अरसलान बहुत समझाते कि अल्लाह चाहेगा तो उनके दिन भी संवर जाएंगे, मगर रेशम राफिया को किसी और सिमत ले जा रही थी। राफिया अब बड़े घर और कीमती जेवरात के ख्वाब देखने लगी थी। रेशम उसको अमीर बनने के कुछ नए तौर तरीके समझा रही थी, जिसका चचा समेत किसी को इल्म ना था। रेशम दर हकीकत बाजार औरत थी और राफिया चूंकि खूबसूरत थी, वो उसको भोली भाली जानकर अपने रास्ते पर चलाना चाह रही थी। उसके मकासद का इल्म तो खुद राफिया को भी नहीं था। रेशम उसको उकसाती, उसके शोहर की गुर्बत का एहसास दिलाती, कहती कि तुम्हारी हक तलफी हो रही है, तुम्हारी जैसी सूरत वाली को तो दौलत में खेलना चाहिए था। रेशम का एक वाकिफकार जमाल था, जिसकी वीडियो की दुकान थी। वो अक्सर रात को उसकी दुकान पर ले जाती
جہاں دونوں آئس کریم کھاتے۔ جمال اچھے کردار کا آدمی نہ تھا۔ جب دونوں کی خوب دوستی ہو گئی تو وہ اکیلے بھی رافیہ کے گھر آنے جانے لگا۔ جمال بڑا چالاک آدمی تھا۔ اب وہ رافیہ کے لیے تحفے بھی لانے لگا، جس میں عمدہ لباس اور میک اپ کا سامان ہوتا اور مصنوعی جویلری، جس کی رافیہ لالچی تھی۔ جب چچا نے وہ تحفے تحائف گھر میں دیکھے اور پوچھا کہ کس نے دیے ہیں، رافیہ فخر سے جواب دیتی، جو میری بہن بنی ہے اس نے دیے ہیں، وہ بہت امیر ہیں۔ جب روز محلے والوں نے جمال کو چچا کے گھر آتے جاتے دیکھا تو ان کے بھی کان کھڑے ہو گئے۔ ایک روز ایک دو محلے داروں نے چچا سے اس بات کا تذکرہ کر دیا، تبھی ان کو کرید ہوئی اور ایک دن دوپہر کے وقت وہ کام چھوڑ کر گھر آ گئے۔ بدقسمتی سے جمال آ گیا۔ جب چچا نے گیٹ کھولا، سامنے اجنبی کھڑا تھا۔ چچا پوچھنے لگے، کیوں آئے ہو؟ وہ بولا، ریشم نے بھیجا ہے، رافیہ سے ان کو کچھ کام ہے۔ چچا نے جمال کو اندر آنے نہ دیا اور بے عزت کر دیا۔ کہا، جو کہنا ہے مجھ کو بتا دو، میری بیوی کو کسی کا پیغام دینے کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد ان کی بیوی نے نیا پہلو بدلا۔ اب چچا کے جاتے ہی روزانہ تیار ہو کر جمال کی دکان پر چلی جاتی اور تمام دن وہاں بیٹھی رہتی اور شوہر کے آنے سے پہلے گھر آ جاتی۔ یوں ہی دن گزرتے رہے۔ رافیہ کے فیشن اور اس کی خواہشات میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ کسی کو کانوں کان خبر نہ تھی کہ کیا چل رہا ہے۔ ایک دن دونوں بدماشوں نے رافیہ کو جمال کی دکان پر دیکھ لیا اور بولے، اتنی دور آنے کی کیا ضرورت ہے؟ تمہاری جو ضرورتیں ہیں ہم پوری کر دیا کریں گے۔ اگلے دن یہ دونوں بدماش رافیہ کے دروازے پر پہنچ گئے اور بے دھڑک اندر گھس آئے۔ جھجک کا پہلا قدم ٹوٹ گیا۔ وہ اب اکثر ان کے گھر جاتے اور دونوں اس کے ساتھ موج مستی کرنے لگے اور اس کو بہکا کر اس کے ساتھ غلط کام کرنے لگے۔ اس کے بعد دونوں رافیہ کے گھر آنے جانے لگے۔ معلوم تھا کہ ایسے لوگ بلیک میلنگ کا دھندا کرتے ہیں، کمزوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ رافیہ پھر عورت تھی۔ انہوں نے اپنے اس معرکے کا تذکرہ ایک نوجوان دوست سے کیا جس کا نام شاہزیب تھا۔ یہ بھی کچھ کم بدماش نیت نہ تھا، لیکن چودھری صاحب کا بیٹا تھا، لہٰذا باپ کی طرف سے کچھ عزت ملی ہوئی تھی۔ چچا جب گھر میں نہ ہوتے، چودھری کا بیٹا بھی آ جاتا۔ یہ تو یک نہ شد تین شد ہو گئے۔ رافیہ گھبرائی، تب اس نے اس شرط پر شاہزیب سے دوستی کر لی کہ وہ ان بدماشوں سے اس کی جان چھڑوا دے گا جو اس کو بلیک میل کر کے خدا جانے کہاں کہاں لے جانا چاہتے تھے۔ شاہزیب با اثر تھا۔ اس نے ان بدماشوں کو روک دیا اور کہا کہ اس کے گھر نہ آیا کرے۔ یوں چودھری کے بیٹے شاہزیب کی رافیہ سے گہری دوستی ہو گئی۔ وہ پیسے والا آدمی تھا۔ اس کی گاڑی پر بیٹھ کر رافیہ تمام شہر کی سیر کرتی، اچھے ہوٹلوں کا کھانا کھاتی، شاپنگ کرتی اور بہت خوش رہتی تھی۔ محلے والے سارا معاملہ بھانپ چکے تھے، لیکن انہوں نے اس سرپھرے نوجوان کے منہ لگنا مناسب نہ جانا اور محلے کے ایک بزرگ سے جا کر کہا کہ آپ ارسلان کو جا کر خبر کر دیں کہ یہ ان کے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اس بزرگ نے چچا سے کہا، بیٹا گھر کی حفاظت کیا کرو، روزگار میں اس قدر بھی مگن نہ رہو کہ گھر والے آزاد ہو جائیں۔ بزرگ کی بات چچا کی سمجھ میں آ گئی، پھر بھی پوچھ ہی لیا، بزرگ صاحب آپ کیا چاہتے ہیں؟ یہ کہ کبھی کبھی اپنے سیٹ سے چھٹی لے کر دوپہر کو گھر کا چکر لگا لیا کرو۔ ٹھیک ہے تایا جی، میں آ جاؤں گا۔ ایک روز اچانک دوپہر کو ارسلان چچا گھر آ گئے۔ دیکھا کہ چودھری کا لڑکا ان کے گھر کا دروازہ کھول کر اندر جا رہا ہے۔ ان کی تو سیٹی گم ہو گئی، کیونکہ شاہزیب نے ان کے گھر میں داخل ہوتے ہی اندر سے دروازہ لاک کر دیا تھا اور چچا باہر کھڑے رہ گئے تھے۔ اب وہ اندر کیسے جاتے؟ باہر کھڑے سوچتے رہے، تبھی سامنے والا دکاندار ان کے پاس آیا۔ یہ دبے قدموں چلتے مکان کی پچھلی جانب گئے اور اس دکاندار سے سیڑھی مانگ کر عقبی دیوار پر چڑھ گئے۔ پھر کسی طرح چھت پر پہنچے، جھانک کر دیکھا زینے کا دروازہ بند تھا مگر باورچی خانے کی کھڑکی کھلی تھی۔ وہ پائپ کے سہارے پھسلتے ہوئے نیچے آ گئے۔ بیڈ روم کی کھڑکی تھوڑی سی کھلی تھی، باقی پر پردہ پڑا ہوا تھا۔ کھڑکی سے جھانکا، بیوی اور چودھری کا لڑکا دونوں کمرے میں تھے اور ایک دوسرے میں مگن تھے۔ کھڑکا محسوس کر کے ان کی بیوی باہر آ گئی۔ یہ فوراً کھڑکی کی اوٹ میں ہو گئے۔ بیوی باورچی خانے میں گئی اور وہاں سے صحن سے ہوتی ہوئی بیرونی دروازہ دیکھنے چلی گئی، جو اندر سے بدستور بند ملا۔ دروازے کو بند پا کر اس نے اطمینان کا سانس لیا۔ اسی اثنا میں چچا کھڑکی کے راستے
बावर्ची खाने के अंदर पहुंच गए, वहां से बरामदे में आ गए और फिर उस रास्ते से सामने वाले कमरे में चले गए, जबकि शाहजेब दूसरे कमरे में लेटा हुआ था। जिस कमरे में चचा थे वहां सरदाई घोटने वाला डंडा पड़ा हुआ था। उन्होंने वही डंडा उठा लिया और बीवी के लौट आने के इंतजार में चुप साध के बैठ गए। यूं सहन से गुजरती बरामदे की तरफ आने की बजाय बावर्ची खाने चली गई। किचन बंद करके वो उस कमरे की तरफ गई जहां शाहजेब उसका मुंतजिर था। पाँव की चाप सुनकर वो बोला, आ गई हो मेरी जान, किधर चली गई थी? मैं तुम्हारे लिए यहाँ तड़प रहा हूँ। ये सुनकर अरसलान चचा के तन बदन में आग लग गई। वो दरवाजे के पीछे खड़े थे। उनकी बीवी कमरे के अंदर जा चुकी थी जहाँ शाहजेब औंधे मुंह बिस्तर पर लेटा हुआ था। चचा अब और ज्यादा बर्दाश्त न कर सकते थे। बराबर वाले कमरे के दरवाजे के पीछे से निकलकर वो भी उनके सिरों पर पहुंच गए और दीवाना वार डंडे को उन पर बरसाने लगे। पहले 2-3 वार शाहजेब को लगे, क्योंकि वो औंधा लेटा था इसलिए हर वक्त सर पर पड़ने वाले वार ना देख सका था। डंडे की ज़रबात एक के बाद एक इतनी तेजी से पड़ी कि औंधे से सीधे होने का उसको मौका ही ना मिल सका। ज़रब भी इस कदर शदीद कि वो अपना सर तक उठा ना सका, जबकि राफिया खौफजदा भागती हुई दरवाजे से बाहर राहदारी में पहुंच गई। बीवी को भागते देखकर चचा ने शाहजेब को छोड़ दिया और राफिया के पीछे भागे। उसे बरामदे में ही जाकर पकड़ लिया। वो उस पर भी डंडे बरसाने लगे, यहाँ तक कि वो उनके कदमों में गिर गई। वो चीखने चिल्लाने लगी कि मत मारो मुझे, मत मारो, लेकिन चचा अपने होश खो बैठे थे और दोनों को जान से मार कर ही दम लिया। उसके बाद वो फौरन थाने चले गए और खुद को पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने लाशों को कब्जे में लिया, उनका पोस्टमार्टम हुआ और जो कानूनी कार्रवाई होना थी हुई। केस चला। चचा को 3 साल कैद हुई। 3 साल बाद वो रिहा हो गए। उसके बाद वो फिर से अपने बर्बाद घर में अकेले ही रहने लगे। उसको दोबारा से आबाद करने का सोचा भी नहीं। कैसे सोचते, जबकि वो औरत जात ही से नफरत करने लगे थे। बाद में भी बावजूद कातिल कहलाने के उन्होंने कभी किसी को नुकसान ना पहुंचाया था। तभी मोहल्ले के बच्चे, बूढ़े और जवान सभी अब भी उनके साथ इज्जत से पेश आते थे और कोई उनसे खौफ नहीं खाता था। हम अक्सर सोचते कि चचा तो अच्छे आदमी थे, ना जाने फिर क्यों उनको ये सजा मिली कि कातिल कहलाए और कत्ल जैसा गुनाह कबीरा उनसे सरजद हो गया। इसमें उनकी भी गलती हो गई, लेकिन राफिया ऐसी बीवियों का भी दोष होता है कि जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे इज्जत गंवाने को भी बुरा नहीं समझती। हर औरत को सोच समझकर सहेली बनाना चाहिए, क्योंकि हर राह चलती औरत दोस्त नहीं होती। शोहर अगर मेहनत और मुशक्कत से हलाल की रोजी कमाता है तो बीवी को उसे कम हैसियत समझकर महज नमूदो नुमाइश की खातिर भटक जाना भी तो जेब नहीं देता।